हरासा किया, इतना हरासा किया कि वो आज तक पाकिस्तान का रुख नहीं करता। वो कहता है आज भी पाकिस्तान में काम नहीं करना, वहाँ की गवर्नमेंट्स जो हैं वो इन्वेस्टमेंट के खिलाफ है। तो ये नवाज शरीफ साहब का तोहफा है। तो हम अब थरकोल का मंसूबा सिंध में चल रहा है। सिंध हुकूमत ने अपने उसी मैनिफेस्टो और उसी प्रोग्राम की रोशनी में इस पर काम किया है। हम इसको मज़ीद एक्सपैंड करेंगे इंशाअल्लाह ताला हुकूमत मिलने के बाद। मैडम मेरे दो सवाल हैं आपसे। पहला सवाल, एक सवाल कर ले फिर इस तरफ आ जाए। गुजारिश ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब कराची गए थे, तो वहाँ उन्होंने फरमाया है कि मैंने यहाँ बड़े काम किए हैं, बड़ी तरक्याती काम किए, मगर वोट मुझे नहीं मिलते, अवाम अपने गिरेबान में झांके। क्या अवाम को अपने गिरेबान में झांकना चाहिए या सियासतदानों को अपने गिरेबान में? देखिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की ये सवाल मुझे भी जवाब देना होता है। चल रहा है लाहौर से, ना किसी आस्थाने से, इस दफा वजीर आजम होगा लाड़काने से, ये किस परसेंट हकीकत होने जा रहा है ये नारा? ये नारा आप लगाते जाएं, मैं तो आपसे कहूँगी लगाते जाएं। मैं आपको जवाब दे दूं, हाँ मैं आपको जवाब दे दूं कि देखिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मुझे ये शिकायत है कि वो आवाम को अब भी नहीं समझते। उनसे मुझे ये शिकायत है। और वोट को इज्जत दो का नारा जब उन्होंने लगाया तो पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले उसे अप्रिशिएट किया, क्योंकि वो सही नारा था। इससे पहले वो जो बातें करते थे या जो रास्ते इख्तियार करते थे वो भी हमें पता है, लेकिन उस नारे को हमने वेलकम किया और अप्रिशिएट किया। और बिलावल साहब ने ख़ास तौर पर इस पर ख़ासी बात की। लेकिन फिर उनने और चीज़ें कहनी शुरू कर दी, फिर उन्होंने बड़े दावे करने शुरू कर दिए, बात हो गई है, मुझे नहीं पता किससे बात हुई है। और जहाँ तक आवाम की बात है, देखिए सिंध की आवाम के लिए उन्होंने पहले भी एक बात की थी जिस पर मुझे बहुत अफसोस है। जब उन्होंने अब तो वो चौथी मरतबा प्राइम मिनिस्टर बनने की ख्वाहां हैं, लेकिन जब वो तीसरी मरतबा प्राइम मिनिस्टर बने थे तो उस वक्त उन्होंने एक बात की थी कि फ़लानी जगह वोट ऐसे पड़ा तो फ़लानी जगह वोट ऐसे पड़ा, तो सिंध ने वोट जज्बात में दिया। तो सिंध की आवाम को नवाज शरीफ साहब अंडरमाइन काफ़ी करते हैं। वो सिंध की आवाम को शायद बाशऊर नहीं समझते। ये सिंध की आवाम का शऊर ही है जो उनको वोट नहीं मिलता। ना सिंध की आवाम बेवकूफ़ है जो मुशर्रफ मरहूम कहते थे, ना सिंध की आवाम जो है वो शऊर के बग़ैर है, और पागल तो वो है नहीं तो वो समझे ना हमें। और जो एक उनका तोहफ़ा सिंध को जो उन्होंने दिया था, मैं आपको बता दूं, जो मोटरवे के नाम पर उन्होंने वो एक रोड मुरम्मत की है जिस हाईवे की, क्योंकि उस पर मैं बहुत चलती हूँ, मेरा गांव जो है पहुँचने के लिए मुझे वो रोड लेना पड़ता है। झूठ बोलकर सिंध को एक मोटरवे दिया, वो मोटरवे नहीं था, वो हाईवे की मरम्मत थी। झूठ बोला और आज भी कहते हैं वो मोटरवे देना चाहिए। भाई जब आपने फीता काटा, मेरे पास ना इस फ़ोन में उसकी फ़ोटो है, मैं आपको बाद में दिखाऊंगी, मोटरवे लिखा हुआ है, मोटरवे लिखा हुआ है। आप लोगों को दावत देती हूँ, आइए उस ज़रा हाईवे पे चलिए, मुझे बताइए ये किस एंगल से मोटरवे है। जब वो बन रहा था इतनी दुश्वारी लोगों को हुई है, इतनी अमवात वाक़े हुई हैं उस मरम्मत के दौरान। एम्बुलेंसेस फंस जाती थी, मरीज़ फंस जाते थे, बुज़ुर्ग फंस जाते थे। मैं कहती हूँ 100 से ज़ायद लोगों की जानें गई हैं। हमने कहा चलो मोटरवे बन जाएगा, जानें भी जा रही हैं लोगों की, मगर वो मोटरवे नहीं था, वो नाटक झूठ था। तो सिंध की आवाम को वो समझते हैं बेवकूफ़। मैं उनको बताना चाहती हूँ हम बेवकूफ़ नहीं हैं, हम बाशऊर लोग हैं। हम वो लोग हैं जिसकी सरजमीन पर पाकिस्तान बनाने की करारदाद मंजूर हुई थी, तो सिंध को वो फ़ख्र हासिल है। तो नवाज शरीफ साहब हमें बेवकूफ़ ना समझें। उनके लोग जो बातें भी कर रहे हैं, मैं क्योंकि गिरी हुई बात ना करने पर यकीन नहीं रखती, मगर जब गिरी हुई कोई बात करता है तो उसको ये आईना ज़रूर दिखाती हूँ कि सिंध के साथ आपने हर वक्त धोखा किया है। आप जब वज़ीर आज़म बने आपने सिंध की आवाम को मामू बनाया है। सिंध की आवाम बेवकूफ़ नहीं है और आपकी अब बातों में आने वाली भी नहीं है। इमरान साहब, अभी आपने कहा कि, और बिलावल साहब ने गुज़िश्ता रात कहा था कि नफरत की सियासत को ख़त्म करना है, तक़सीम को ख़त्म करना है, तो क्या ये गुज़िश्ता दिनों जो अयाज सादिक साहब और खुर्शीद शाह साहब की मुलाकात हुई है, ये इसी सिलसिले की कड़ी है, इसी तनाजुर में है कि जो बैकडोर राब्ते मुस्लिम नून और पीपल्स
پارٹی کے رہنماؤں کے درمیان جاری ہے، یا مزید جو تنقید ہے اور تقسیم ہے اس کو آگے لے کے نہیں چلنا، یا اس میں سیاسی اور انتخابی جو تجاویز ہیں یا معاملات ہیں وہ بھی ڈسکس ہوں گے؟ دیکھیں، جہاں تک کسی سیاستدان کی ایک دوسرے سیاستدان سے ملاقات ہے، ہم دشمن نہیں ہیں ایک دوسرے کے، ایک بات، کیونکہ ہم تو نہیں سمجھتے. اگر کوئی ہم سے ملتا ہے اور اس کے بعد ہمارے خلاف جا کے تقریریں کرتا ہے تو پھر ان کو شرم آنی چاہیے. پہلی بات ٹھیک ہے نا جی. پہلے اگر کوئی آ کے گلے لگاتا ہے یا کسی کی شادی اٹینڈ کرتا ہے، پھر اس کے بعد جا کے بغض نکالتا ہے اپنی تقاریر میں، تو میرا خیال ہے کہ ان کو پہلے شرم آنی چاہیے سب سے پہلے. جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے خورشید شاہ صاحب کی ملاقات ایک اور نون کی سینئر رہنما سے، ایاز صادق صاحب، جو کہ سابق سپیکر بھی رہے ہیں، جن کے مراسم کئی اراکین سے جو ہے وہ ایک پرسنل لیول کے اس لیے بھی ہیں کہ وہ سپیکر قومی اسمبلی رہے. جس طرح راجہ پرویز اشرف صاحب کے مراسم اب ڈیولپ ہوئے ہوں گے، بنے ہوئے ہوں گے، تو ان کے بھی سپیکر کا ایک الگ رتبہ ہوتا ہے. تو ایاز صادق صاحب کا وہ رتبہ رہا ہے اور انہوں نے اس کو مینٹین کیا ہے. اور خورشید شاہ صاحب کی طبیعت ناساز رہتی ہے آج کل، ان کی طبیعت کے حوالے سے ہمیں بھی فکر ہوتی ہے. تو اگر ایاز صادق صاحب نے بطور ایک سیاسی دوست کے ان سے ان کی طبیعت پوچھی، جو کہ خورشید شاہ صاحب نے مجھے اس طرح پتہ ہے کہ اس بات کی ایکسپلینیشن چیئرمین صاحب نے بھی مانگی تھی، تو مجھے اس طرح پتہ ہے. تو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں، نوٹ کرتے ہیں، لیکن جہاں کوئی ریزن بنتا ہے جینوائن، اس کو ہم دیکھیں، آج بھی کہتے ہیں ہماری لڑائی نہیں ہے، ہماری دشمنی نہیں ہے، لیکن اگر آپ ہم پہ بے جا تنقید کریں گے، ہماری لیڈرشپ کو جو ہے وہ ٹارگٹ کریں گے، تو ہم جواب دیں گے. اب ایک موصوف ہے NA 127 میں ٹکٹ کے خواہاں ہیں، وہ کچھ جو بھی ہے خواہاں ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ NA 127 میں جو عوام ہے ان کو اپنے مسائل کے حل کی سے غرض ہے. ان کو یہ غرض نہیں ہے کہ آپ پیراشوٹ سے اتر کے وہاں آتے ہیں یا کسی کے سپانسرڈ کینڈیڈیٹ ہیں. ہم عوامی پروگرام لے کے اس حلقے میں جا رہے ہیں اور وہاں کے لوگوں کے مسائل، چاہے وہاں پر اہل تشیع کے مسائل ہوں، چاہے وہاں پر مائنورٹی کمیونٹی کے مسائل ہوں، کسی بھی کمیونٹی سے، ہم ہر کمیونٹی کو اہمیت دیتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ جی ہمیں اوپر سے پھینکا گیا ہے اور یہ قلعہ ہے ہمارا تو ہم نے اس پر قبضہ کرنا ہے. ہم نے بڑے قلعے چھڑوائے ہیں، بڑے بت گرائے ہیں، ہم ادھر سے بھی بت گرائیں گے انشاءاللہ تعالی. تھینک یو ویری مچ. آپ بولیں. آپ کی بات سے یہ تاثر مل رہا ہے کہ آپ کی پارٹی، آپ کے جو باقی لیڈران ہیں، اپنے چیئرمین کی اجازت کے بغیر باقی پارٹیوں سے ملتے پھرتے ہیں. نہیں دیکھیں، ایک میرا خیال ہے ایک ہوٹل میں ملاقات ہوئی ہے، کوئی ملتے پھرتے کی بات نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا مناسب طریقہ نہیں ہے اس کو ایڈریس کرنے کا یہ. لیکن سینئر رہنما ہے، اگر پرانی واقفیت ہے، میں نے کہا نا جی دشمنی نہیں ہے، پرانی واقفیت ہے. اگر نہیں انہوں نے پوچھا جی، ملاقات ہوئی، تو چیئرمین صاحب کی نظر ان چیزوں پہ ہوتی ہے اور ان کی طبیعت دریافت کرنے کے لیے ایک سینئر ساتھی نے قطع نظر اس کے کہ ان کا تعلق کس جماعت سے بات کی ہے. لیکن ہم آپ کو پھر یہ بات کر رہے ہیں کہ صرف یہ بات سننے کی ہے کہ ہم نفرت اور تقسیم کے خاتمے کی بات کر رہے ہیں. تو اگر کسی نے کسی کی مزاج پرسی کر لی، کسی کی طبیعت معلوم کر لی، تو ہمارے لیے گناہ یا یہ کرائم نہیں ہے. بہت شکریہ. بھائی جو تمیز سے بات کرے گا اس سے بات کر لیں گے.